बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आजकल जहाँ बहुत सारे मसले मसाइल हैं, वहाँ एक बहुत ही अहम मसला है अपने घर का मसला, प्राइवेसी का मसला। क्योंकि एक टाइम था जहाँ जॉइंट फैमिली सिस्टम बहुत ही अच्छा समझा जाता था। जॉइंट फैमिली सिस्टम में लोग बहुत खुश दिली से रहते थे, एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत था, एक दूसरे के साथ शेयरिंग थी, एक दूसरे को स्पेस देते थे, एक दूसरे के दुख सुख के साथी थे। लेकिन आज के दौर में जॉइंट फैमिली सिस्टम बहुत ही मायूब समझा जाता है और इसको पसंद नहीं किया जाता, क्योंकि आजकल इंसान, बहन भाई, रिश्तेदार एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर सकते, किसी को तरक्की करते हुए देख नहीं सकते, एक दूसरे से जलन करते हैं, हसद करते हैं, मुकाबलेबाजी होती है, एक दूसरे को डिग्रेड करते हैं। ये जॉइंट फैमिली सिस्टम के इश्यूज। और ऑन द अदर हैंड जो लोग किरायों के घर में रहते हैं, जो लोग हर महीने किराए का मसला, मालिक मकान के अलग नखरे होते हैं और दीगर इस तरह से इश्यूज होते हैं जो कि वही जानते हैं कि वो किराए के घरों में किस तरह से जिंदगी गुजार रहे हैं। तो इन सब मसाइल के बाद जहन में एक ही ख्वाहिश आती है कि काश मेरा भी अपना घर होता, जिसको हम अपनी मर्जी से सेट करते, अपनी मर्जी से उसको सजाते, अपनी मर्जी से वहां पे खाते पीते उठते बैठते, अपनी मर्जी से हर काम करते। से थका हारा घर आए, आप उनको अच्छे से वेलकम कर सकें, उनके साथ टाइम स्पेंड कर सकें, अपनी प्राइवेसी आपके मेंटेन रहे, जो कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में तो बिल्कुल मुमकिन नहीं है। जिनका अपना जाती घर होता है, उनमें शेयरिंग, केयरिंग, ये सब एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। बड़ी मियाँ बीवी की लड़ाई, मियाँ बीवी के ताल्लुकात की खराबी ही में मेजर जो वजह होती है वो जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है। मियाँ बीवी में क्या लड़ाई होगी? अगर मियाँ मोहब्बत करने वाला है तो उसमें कभी भी वो अपनी बीवी से लड़ाई नहीं करेगा जब तक कोई थर्ड बंदा आके उनमें दरार नहीं डालेगा। और अगर हम दीनी लिहाज से भी देखें, इस्लाम में भी जॉइंट फैमिली सिस्टम का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। ये बहुत सारे लोगों के लिए सबसे शॉकिंग बात होगी कि इस्लाम में जॉइंट फैमिली सिस्टम का कोई कंसेप्ट नहीं है। जब भी किसी सहाबी की शादी होती है किसी खानदान में, तब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में शादी होती, तो एक अलग खैमा लगा दिया जाता था उनके लिए, ठीक है, उस फैमिली के लिए। सास बहू का कॉन्सेप्ट तो बिल्कुल है ही नहीं। मर्द पे जिम्मेदारी आयद है कि वो अपने माँ बाप की खिदमत करे, अपने माँ बाप को पूछे, उनके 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 जो भी उनके अखराजात हैं वो बर्दाश्त करे, ठीक है। लेकिन औरत की जिम्मेदारी हरगिज नहीं है कि वो अपनी सास की, नंदों की, देवरों की, देवरानियों की खिदमतें करती फिरे। ये बिल्कुल कहीं भी कॉन्सेप्ट नहीं है और ये मेजर वजह है बहुत सारे घर उजड़ने की। जब हम अपने दीन को फॉलो नहीं करेंगे ना, अपने दीन को समझेंगे नहीं, तो हम ऐसे ही मुश्किलात से दो चार होंगे, ऐसे ही मुश्किलों में पड़ेंगे और अपने रिश्तों को खराब करते जाएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बाद शादियां थीं, उन तमाम उम्मुल मोमिनीन के अलग अलग हुजरे होते थे और बकायदा दिन मुकर्रर थे कि इस दिन फलां की बारी है, इस दिन फलां बीवी की बारी है। तो ये तमाम जो सिस्टम है, ऑर्गेनाइज सिस्टम है, तो ये हमें इस्लाम से मिलते हैं। तो इस्लाम में भी अगर एक से जायद बीवियां भी हैं, उनको आप इकट्ठा नहीं रख सकते। ये शरई तौर पे भी एक तो मुनासिब नहीं है, और दूसरा ये कि भी आपकी इस दुआजी जिंदगी पे भी असर पड़ता है इस चीज का। तो फिर यही है कि अलहदा रहा जाए, अलग घर में रहा जाए, बहुत सारी मुसीबतों से बचा जा सकता है। तो अपना अलहदा घर लेना, अलहदा होना, अपने माँ बाप से हट के रहना, ये गुनाह नहीं है। हाँ, गुनाह ये है कि वो बेटा बिल्कुल माँ बाप को पूछना छोड़ दे, उनसे कट ऑफ हो जाए, ये गुनाह है, ठीक है। माँ बाप का हक बीवी बच्चों से पहले आता है। बीवी बच्चों से पहले बेटे पे फर्ज आयद होता है कि वो अपने माँ बाप को पूछे, अपने माँ बाप की खिदमत करे, ठीक है। एक बीवी के लिए शौहर का हक सबसे पहले है। हमारा इस्लाम इतना खूबसूरत है जिसने हमारे रिश्तों को इस तरह से ऑर्गेनाइज किया है, इस तरह से हमें स्टेप्स बना के दिए हैं कि किसको प्रायोरिटी देनी है, किसको सेकंड नंबर पे रखना है, किसको थर्ड नंबर पे रखना है। तो ये सारे जो स्टेप्स हैं, अगर हम इनको फॉलो करेंगे, हमारी जिंदगी बहुत आसान हो जाएगी। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे भी होता है ना कि माँ बाप की खिदमत में ही इतने बेटे आगे गुजर जाते हैं कि बीवी के हकूक को बिल्कुल निगलेक्ट कर देते हैं। तो बैलेंस इख्तियार करना सीखें। ऐसा ना करें कि बिल्कुल ही बीवी के पीछे लग जाएं
اور ایسا بھی نہیں کرنا کہ بالکل ہی ماں باپ کے پیچھے لگ جائیں. بالکل ایک بیلنس لائف اپنے مینٹین کرنی ہے. اپنی بات کریں کہ آج کے دور میں گھر لینا بنانا بہت مشکل ہو چکا ہے, ایک خواب بن کے رہ گیا ہے. لیکن اگر میرا اللہ چاہے تو کیا نہیں ہو سکتا. بس بات ہے یقین کی, توکل کی, کنسسٹنسی کی, مانگنے کی. وظائف کی بات ہے وہ تو میرا اللہ ایک کن کہے گا اور آپ کا کام ہو جائے گا. لیکن چیزوں کو اپنی منزل تک پہنچنے میں, حاصل کرنے میں ٹائم لگتا ہے. تو آپ دیکھیں کہ آپ مانگ کیا رہے ہیں. ساتھ جس کے اختیار میں سب کچھ ہے وہ بے شک وہ کر سکتا ہے, کیونکہ اللہ اسباب پیدا کرتا ہے آپ کی منزل تک آپ کی دعاؤں کو قبول کرنے کے. وہ ٹائم ٹیکنگ ہو سکتے ہیں. میں بالکل نہیں کہوں گی کہ آپ اگر یہ وظیفہ کریں گے تو آپ کو ایک مہینے میں کوئی آ کے گھر کی چابی دے کے چلا جائے گا اور آپ گھر کی مالکن بن کے بیٹھ جائیں گے. ایسا بالکل نہیں ہے. ٹائم لگے گا لیکن ود ان 1 ایئر آپ انشاءاللہ آپ کے گھر کے اسباب پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. تو انٹرنیٹ پہ ایک بہت ہی فیمس وظائف کے عامل تھے. جب میں نے یہ وظیفہ دیکھا, جب ان کی ویڈیو کے نیچے میں نے کامنٹس پڑھے, بہت سارے لوگوں نے کہا کہ ہمارے اتنے منتھ کے اندر, ہمارا 9 مہینوں کے اندر ہم نے اپنا گھر لے لیا, ہم نے 1 سال کے اندر اپنا گھر لے لیا, ہم نے 4 ماہ کے اندر اپنا گھر لے لیا. بہت سارے لوگوں نے اپنی سکسیس سٹوری شیئر کی اس وظیفے کی. اس وظیفے کو پڑھنے سے 1 سال کے اندر اندر اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا گھر عطا کر دیا. تو میں نے سوچا کیوں نہ میں آج اپنی یوٹیوب فیملی سے بھی یہ انتہائی پاورفل عمل شیئر کروں. تو وظیفہ کچھ ایسے ہے کہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 10 کو آپ نے 101 مرتبہ عشاء کے بعد آپ نے پڑھنا ہے. اول آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. اسٹیپ نمبر 1 وظیفے کا. دوسرا سٹیپ کیا ہے کہ آپ نے بڑا سوچنا ہے. آپ اللہ کی ذات سے مانگنے جا رہے ہیں جس کے خزانے میں کوئی بھی کمی نہیں ہے. وہ آپ کو بن مانگے بھی عطا کرتا ہے. سے بھی آپ کو گھر چاہیے, اپنے موبائل پہ ایک پکچر نکالیں گھر کی اور اس گھر کو مینیفیسٹ کریں کہ جیسے یہ گھر آپ نے خرید لیا ہے, آپ کا ہے یہ گھر. موبائل کو آپ فلائٹ موڈ پہ لگا دیں اور اس گھر کا تصور کریں کہ یہ گھر میرا ہے. کیونکہ جیسا آپ گمان کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو ویسا ہو کے ملتا ہے. آپ گمان کریں گے نا کہ میں تو اتنا بڑا گھر خرید ہی نہیں سکتی, میرے شوہر کی تو اتنی استطاعت ہی نہیں ہے, تو آپ اپنے شوہر سے نہیں مانگ رہی, آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں. پکچر کو موبائل پہ کھولنے کا مقصد یہ ہے کہ تصور میں بالکل مگن رہیں, کہیں بھی ڈسٹریکٹ نہ ہو. اس وظیفے کو تبھی کیجیے گا جب آپ بالکل تنہائی میں ہوں, اور اللہ تعالیٰ آپ کو ویسا ہی نوازیں گے جیسا آپ سوچیں گے انشاءاللہ. کہ آپ نے اپنے خیالات میں یہ تصور کر لیا ہے کہ یہ آپ کا گھر ہے, آپ اس میں اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے شوہر کے ساتھ رہتی ہیں, تو اس کا شکر ادا کریں. اس کا شکر ادا کرنے کے لیے اس وظیفے کے بعد ایک تسبیح آپ نے شکر الحمدللہ کی پڑھنی ہے, اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. اس سے کیا ہوگا, ایک تو آپ کی جو ابھی نعمتیں آپ کی زندگی میں موجود ہیں آپ ان کا بھی شکر ادا کر لیں گی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ مانگ رہی ہیں آپ اس کا بھی ایڈوانس میں اللہ کا شکر ادا کر دیں گی. بہت ہی فائدہ مند ہے, اس کو لازمی آپ اپنے گھر کے لیے ٹرائی کیجیے گا اس وظیفے کو. ہاں, اس کو سکپ مت کیجیے گا, اس کے یہ چونکہ تھوڑا سا لمبا وظیفہ ہے. ود ان 1 ایئر آپ انشاءاللہ اپنے گھر کے اسباب بنتے ہوئے دیکھیں گے یا خرید لیں گے انشاءاللہ. لیکن اس کو آپ نے چھوڑنا نہیں ہے, اس کو اپنی روٹین میں رکھنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ صدقہ دیتے رہیں. جب بھی آپ کوئی وظیفہ کریں جو آپ اپنے ہاتھ سے دیں یا کوئی ہدیہ کر دیں, جو اپنے ہاتھ سے آپ پکا کر چیز بانٹیں, اس کو ہدیہ کہتے ہیں. تو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز. اللہ پاک شگفتہ تسکین, ارم خان, مریم, نعیم, ناصرہ, سلیم, نگت, مدثر, مزلفہ, انم, تحریم, موہد, طلحہ, حمزہ, مشل, شفق, سبیحہ, روبینہ, ناصر علی, فیضان علی, کامران, خانزادی, عاطف, اسمائلنگ, نفیسہ, آسیہ, نواب, صدام, زرین خان, پاکستان زندہ باد, حارث, سمیرہ, عبداللہ. اللہ پاک ان سب میرے بہن بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے, ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے. اللہ پاک ان کی جو بھی پریشانیاں اللہ پاک ان کو دور کر دیجئے. اس مبارک مہینے کے صدقے اللہ پاک ان کی سب حاجتوں کو پورا کر دیجئے. ان کو اللہ پاک ان کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجئے. آمین ثم آمین. اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا, انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے. سو اسٹے ٹیونڈ, اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.